अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, SZB न्यूज़ से प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपका होस्ट हाजिर शाद अब्बासी। इस वक्त मैं मौजूद हूं अल मुस्तफ़ा स्टैंडर्ड मिडल स्कूल बस्ती नवाज़ाबाद शाहपुर, और मेरे साथ आज के हमारे गेस्ट हैं अल मुस्तफ़ा स्टैंडर्ड मिडल स्कूल के प्रिंसिपल मोहम्मद ज़फ़र पंवार, जिनसे हम जानते हैं कुछ सवालात और उनसे लेंगे हम जवाब। और आइए मैं आपकी मुलाकात करवाता हूं प्रिंसिपल मोहम्मद ज़फ़र पंवार, अल मुस्तफ़ा स्टैंडर्ड मॉडल स्कूल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, आप अल मुस्तफ़ा स्टैंडर्ड मॉडल स्कूल के प्रिंसिपल हैं, और कब से आपने स्कूल की बुनियाद रखी और आप प्रिंसिपल के फ़राइज़ कब से सर अंजाम दे रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाजी इरशाद अब्बासी साहब, बहुत शुक्रिया आप लोगों का यहाँ आने का। अल मुस्तफ़ा स्टैंडर्ड मिडिल स्कूल बस्ती नवाज़ाबाद शाहपुर शरीफ में हम लोगों ने 31 मार्च 2012 को मैंने इसकी बुनियाद रखी। 2012 से 2014 तक मैंने एज ए प्रिंसिपल 2014 से फ़राइज़ सर अंजाम देने शुरू किए। जब मुझे प्रिंसिपल के ओहदे पे फैज़ किया गया तो मैं जो मेरे पास टोटल इनरोलमेंट थी वो अप्रॉक्सीमेटली वो 50 के राउंड अबाउट थी। जब मैंने अदारे का टेक ओवर किया उसके बाद हम लोगों ने मुख्तलिफ़ सेमिनार्स किए, वालिदैन से मीटिंग्स की, वालिदैन से मिले, डोर टू डोर हमने वर्क किया। क्योंकि आप जानते हैं कि इलाका बैकवर्ड है, जिसके लिटरेसी रेट जो अगर काउंटेबिलिटी की जाए तो वो है 0 से 1-2% के करीब है, क्योंकि तालीम ना होने की वजह से ये इलाके में एजुकेशन नहीं लोग हासिल कर सके। तो हम लोगों ने अल मुस्तफ़ा स्टैंडर्ड मिडिल स्कूल की जो बुनियाद रखी, तो हमने इलाके में विज़िट किया, लोगों को मिले, लोग पेरेंट्स से मीटिंग्स की। लोग इस बात पे तालीम के ज़ेवर से वो आरास नहीं थे, जिससे उनको इल्म ना होने के बावजूद वो अपने बच्चों को ना तालीम दिलवाते, ना बच्चों को ना अवेयरनेस थी। बहरहाल हम लोगों ने काफ़ी स्ट्रगल की, कोशिश की, पेरेंट्स से मीटिंग्स की, हम उनको मोटिवेट किया कि हमारा एक ही रास्ता है हमारे ख़ानदान में तब्दीली, या हम लोग अपने अंदर जो मुस्बत पॉजिटिव या सोच हम लोग लेकर आ सकते हैं, तो वो है एजुकेशन। एजुकेशन के ज़रिए ही हम लोग आगे निकल सकते हैं, क्योंकि बेसिकली हमारा एरिया जो है वो बैकवर्ड एरिया से बिलोंग करता है। तो काफ़ी मोटिवेशन देने के बावजूद भी हम लोगों ने वालिदैन से जो गुफ्तगू होती रही, उन्होंने हम पे एतमाद किया, जिसकी वजह से आज अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग इस पोजीशन पे हैं कि हमारे पास इतने स्टूडेंट्स और इतनी बच्चियां हमारे पास ज़ेवर तालीम से आरास्ता हो रही हैं। 2014 से लेकर 2016 तक जैसे कि आप जानते हैं कि ये इलाका बैकवर्ड था, तो फाइनेंशली जो था वो लोग बैकबोन जो थी फाइनेंस की वो ना होने के बराबर है। जो 2 साल हम लोगों ने चलाया यहाँ अदारा, तो फीसेस पे चलाया, और जो पेइंग कैपेसिटी थी बैकवर्ड होने की हैसियत से वो ना होने के बराबर थी, जिसकी वजह से काफ़ी मसाइल का सामना हम लोगों ने किया। और इसके बाद पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन एक आ रहा है जो माली मुआवनत करता है और मुस्तहिक और गरीब बच्चों को एजुकेशन प्रोवाइड करता है। 2015 से लेकर 2016 तक हमने डायरेक्टर EVS, डायरेक्टर MD पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन और PEF पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के चेयरमैन साहब को एप्लीकेशन हमने फॉरवर्ड की, और काफ़ी स्ट्रगल के बाद हमारी सर्वे भी हुआ। तो 2016 में हमारा PEF के साथ इल्हाक हुआ। जब से इल्हाक हुआ तो हमारी जो इनरोलमेंट थी वो 150 थी, और उससे हमारी जो इनरोलमेंट थी वो 100% इंक्रीज़ हुई, क्योंकि पहले जो थी पेइंग कैपेसिटी कम थी, जिसकी वजह से लोग मोटिवेट थे, लेकिन ना फाइनेंस होने की ना होने की वजह से वो बच्चे और बच्चों की तालीम दिलवाने से वो कासर थे। जैसे हमारा इल्हाक पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के साथ हुआ, तो उसके बाद हमारी 100% स्ट्रेंथ जो 150 से 300 तक गई। और क्योंकि हमारी मोटिवेशन थी वालिदैन के साथ, पेरेंट्स यानी कि हमारी मीटिंग्स थी, इस तरह हम लोग मुख्तलिफ़ सेमिनार्स भी किए, हम लोगों ने पेरेंट्स डे भी मनाए, हम लोगों ने प्रोग्राम्स भी हमने किए, फंक्शन भी, हमने अवेयरनेस भी दी बच्चों को। तो ये सारा जो क्रेडिट था वो पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन को था, क्योंकि बेसिकली यहाँ इस एरिया में ऐसे अदारे की ज़रूरत थी जो फ्री और क्वालिटी ऑफ एजुकेशन दें।
اچھا میرا آپ سے دوسرا سوال ہے کہ اب تک آپ کے اسکول کی کیا پروگرس ہے رزلٹ کے حوالے سے؟ ہائی سر، جیسے آپ نے علاقے کا سروے کیا تو یہاں ایک بیکورڈ ایریا ہے، تو یہاں پہ تو لوگ موٹیویٹ نہیں ہوتے تھے، موٹیویٹ نہیں ہوتے تھے کہ بچوں کو ایجوکیشن دیں، لیکن پھر ہم لوگوں نے کافی موٹیویشن دینے کے باوجود ہمارے بچے ہمارے پاس آئے۔ رہی بات رزلٹ کی، تو رزلٹ جو تھا ہمارا 2015 میں ہم لوگ فرسٹ اپیرنس کی ہم لوگوں نے پیک کے ایگزام میں، اس کے بعد 2016 میں ہم لوگوں نے پھر دوبارہ پنجاب ایگزامینیشن کمیشن کے تحت بچوں کو ایگزام دلوائے 5th اور 8th کلاس کے، جس پہ ہم لوگوں نے پہلے سال ہی ہم لوگوں نے مرکز قائم پور کو ہم نے ٹاپ کیا، اور اس کے بعد 2017 میں بھی ہم لوگوں نے اپیئرنس کروائی، بچوں کی انرولمنٹ کروائی پیک کے ایگزام میں، تو وہ 2017 میں بھی ہم لوگوں نے مرکز قائم پور میں ہم لوگوں نے ٹاپ کیا۔ 2018 میں ہم لوگوں نے سینٹر کو ٹاپ کیا، اور اس کے بعد 2019 میں ہم نے ڈسٹرکٹ بہاولپور سے تیسری پوزیشن ہم لوگوں نے لی، اور وہ 500 میں سے 482 نمبر حاصل کر کے ہم لوگ ڈسٹرکٹ بہاولپور سے دوسری پوزیشن ہم نے حاصل کی۔ یہ ہماری گورنمنٹ کے ساتھ ہمارا رزلٹ تھا، اور جو ہمارا ایفیلیشن ہماری پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے ساتھ ہے، وہ بھی ایک ٹیسٹ لیتی ہے، اور وہ ایک سمپل بیس پہ ٹیسٹ لیتی ہے۔ جس طرح وہ ٹیسٹ لیتے ہیں اس طرح میں کہتا ہوں کوئی دنیا کا ایک ایسا کوئی سٹینڈرڈ نہیں ہے جیسے پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن ٹیسٹ لیتی ہے۔ وہ ہمیں اسی دن پتہ چلتا ہے کہ فلاں کلاس کا ٹیسٹ ہے اور کون کون سے بچوں کا ٹیسٹ ہے، اور وہ رول نمبر سلپ لے کر آتے ہیں، اور الحمدللہ 2016 سے لے کر آن ورڈ 2021 تک جو ہمارا پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے تحت جو رزلٹ ہے وہ 100% رہا ہے الحمدللہ۔ اچھا میرا آپ سے ایک سوال ہے کہ کون سی کلاسز کے اسٹوڈنٹ المصطفیٰ اسٹینڈرڈ مڈل اسکول سے تعلیم کے لیے کوشاں ہیں اور کل تعداد کتنی ہے؟ جی حاجی صاحب، ہم لوگوں نے جب بنیاد رکھی المصطفیٰ اسٹینڈرڈ مڈل اسکول کی، تو پہلے دن سے ہی ہم نے یہ عزم تھا ہمارا کہ ہم نرسری سے لے کر 8 کلاس تک ایجوکیشن پرووائڈ کریں، اور ہم لوگوں نے 8 کلاس تک ہی پرووائڈ کیا ایجوکیشن۔ 3 سال 4 سال یعنی ہم لوگوں نے ایجوکیشن مڈل کلاسز تک دیتے رہے۔ ابھی لاسٹ ایئر سے ہم لوگوں نے ان کی میٹرک کلاسز کا آغاز کیا ہے۔ بیسیکلی فائنانشلی سپورٹ نہ ہونے کی وجہ سے بھی ہم لوگ کافی بیک پہ رہے، لیکن ابھی سے ہم لوگوں نے 2020 سے ہم نے میٹرک کلاسز کا آغاز کیا۔ اگر اس کی تھوڑی سی بات پیچھے چلتے ہیں تو کیونکہ پیرنٹس کے ساتھ ہماری کافی میٹنگز ہوتی رہیں، انہوں کے پرزور اصرار تھا کیونکہ انہوں نے ہماری بات کو فالو کیا۔ ان کی بھی رائٹ بنتا ہے کہ انہوں نے ہمارے اوپر کافی ذمہ داریاں رکھیں۔ انہوں نے ہمارے سے پرزور اصرار کیا کہ ہمارے بچوں کو یا ہماری بچیوں کو میٹرک تک یہاں تعلیم حاصل کریں، کیونکہ ہم لوگ بیسیکلی جو پہلے دن سے ہمارا عزم تھا وہ ہائی صاحب کچھ ایسا تھا کہ ہم بچوں کو اخلاقی تربیت پہ ہمارا فوکس تھا۔ جو ہم بچوں کو ایجوکیشن دینا چاہ رہے تھے، ایجوکیشن تعلیم حاصل کرنا بہت بڑی بات روحانی باپ ہوتا ہے، ہے۔ جی بالکل۔ تو اس طرح جو تعلیم حاصل کرنا بہت بڑی بات ہے، لیکن تعلیم حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ ادب کا ہونا بہت ضروری ہے، جو کہ آج کل جس کا فقدان ہے، تربیت نہیں ہے، ادب ضروری ہے۔ ادب ضروری ہے۔ تو اس کے حوالے سے ہم نے جو پہلے دن سے ہم نے عزم رکھا، تو اس بنا پہ ہمارے جو والدین تھے ان سے کافی توقعات ہیں کہ وہ ہمارے بچوں کو میٹرک تک کلاسز دیں، تعلیم دیں، اور یہ بھی ہمارے سوچنے میں بات آئی کہ میٹرک مڈل کلاسز تک جب ہم نے اسکول سٹارٹ رکھا، اس کے جو بچیاں اور بچیاں تھیں وہ 8 کلاسز تک پڑھنے کے بعد وہ بچے گھر میں بیٹھ جاتے تھے، خاص طور پہ بچیاں جو تھیں وہ آگے فارورڈ نہیں ہوتی تھیں، یعنی وہ گھر میں بیٹھ جاتی تھیں۔ جب ہم لوگ سوال کرتے تھے وہ کہتے جی ہم اتنا سورسز نہیں ہیں، اتنا ٹرانسپورٹیشن نہیں ہے، اتنا کمیونیکیشن نہیں ہے جو ہم لوگ بچوں کو سٹیز میں ہم لوگ بھجوا سکیں اور میٹرک تک بچیوں کو تعلیم دلوا سکیں۔ خیر ان کی بھی ایک جینون ریزن تھی، وہ ان کا بھی ہم پہ ایک بات تھی، تو ان کی پرزور اصرار پہ ہم نے 9th کلاس کا ہم نے آغاز کیا، اور 2020 سے ہم 9th کلاس کا آغاز کیا ہوا ہے، اور الحمدللہ آج ہم چلا رہے ہیں میٹرک تک کلاسز۔ اچھا میرا آپ سے سوال ہے کہ اسکول کا نام ہے المصطفیٰ اسٹینڈرڈ مڈل اسکول، اور اس میں جو نہم دہم کے جو بچے ہیں وہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، کیا پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن
उन क्लासेस के भी कोई चार्ज अदा कर रही है? जी हाय साहब, जैसे कि हमारे नाम दहम जो हमारी क्लासेस हैं उसकी पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन ऑन द स्पॉट माली मुआवनत नहीं कर रही, क्योंकि हमारा एक अज़म था, हम लोग ख़ुद अपने बलबूते पे नाम दहम को हमने स्टार्ट किया और अल्हम्दुलिल्लाह हम इसको पै तकमील तक ले की जाने की हमारी पुरअज़म है। हम लोग कोशिश है हमारी कि इनको क्वालिटी ऑफ एजुकेशन देने के साथ अच्छा रिज़ल्ट देने के बाद हम पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के पास जाएं। जब हमारा मैट्रिक का रिज़ल्ट जो है डिक्लेयर हो और हम वो रिज़ल्ट लेके पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के पास जाएं और फिर हमारी इंशाल्लाह वो माली मुआवनत भी इंशाल्लाह वो करेंगे। बाकी इंशाल्लाह वक्त के साथ साथ हम अपने अंदर इम्प्रूवमेंट्स और चेंजेस हम लोग कर रहे हैं थ्रू जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए बच्चों को इन क्लासरूम के हवाले से यानी मल्टी मीडिया क्लासेस के हवाले से या बच्चों को मुख्तलिफ़ किड्स रूम के हवाले से हम अपना पूरी जो इन्वायरमेंट है उसको इम्प्रूव करने के साथ हम इस बात को इम्प्रूव करके दिखाएंगे कि हमने मैट्रिक क्लासेस का जब आगाज़ किया तो अच्छा रिज़ल्ट देकर हम पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के पास जाएंगे। फ़िलहाल हमें कोई मुआवनत नहीं करे, माली मुआवनत हमारी नामदम की नहीं है, क्योंकि हम अपने बलबूते पे कर रहे हैं और हम ना बिल्कुल हम लोग ना बच्चों से फ़ीस चार्जेस करें। एक और बात है कि बच्चों से हम फ़ीस चार्ज करें नहीं, हम लोग अपने बलबूते पे बच्चे से कोई हम फ़ीस चार्ज नहीं कर रहे। हम उनको जो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन के लिए जो टीचर्स अरेंज किए हुए हैं एमएससी लेवल के या मास्टर, वो हम अपनी कॉस्ट है हमारी, यानी वो अदारे की कॉस्ट है। हमारा एजुकेशन यहाँ अदारा बनाने का एक और भी बहुत बड़ा मौक़िफ़ है, क्योंकि एक विज़न था हमारा, मिशन नहीं विज़न था, हम अपना एक मकाम पैदा करें। मकाम किसका? इस अदारे का मकाम पैदा करें। हमारा एक अज़्म है कि अल मुस्तफ़ा का जो नाम है वो हम लोग नाम पैदा करें और अल्हम्दुलिल्लाह वो हमने नाम पैदा किया और इंशाल्लाह वो हम इंशाल्लाह करते रहेंगे। उस हमें शौक़ की बुनियाद पे ही हो सकता है और हमने इनको को बिज़नेस नहीं समझा इस अदारे को। जितना हम लोगों ने यहाँ पे वर्क किया, जितना हम लोगों ने सेमिनार्स किए, जितनी हम लोगों ने इन लोगों को बच्चों को अप्रिशिएट किया या इनकरेज किया, सिर्फ वो हमारा एक शौक़ है और एजुकेशन प्रोवाइड करना हमारा एक शौक़ है। क्योंकि बेसिकली मैं ख़ुद मास्टर होल्डर हूँ, MBA फाइनेंस मेरी स्पेशलाइजेशन, पंजाब यूनिवर्सिटी से मैं एजुकेशन हासिल कर चुका हूँ। तो एक बहुत अच्छे इंस्टीट्यूट, अच्छी यूनिवर्सिटी से एजुकेशन हासिल करने के बाद मैं एक अगर बैकवर्ड एरिया में आया हूँ तो मेरा एक अज़्म है कि मैं बच्चों को क्वालिटी ऑफ एजुकेशन दूँ। मेरा आपसे एक और सवाल है कि आपका इदारा पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन से इल्हाक शुदा है और आप बच्चों को क्या सहूलियात प्रोवाइड कर रहे हैं? जी हाई साहब, जैसे कि आप जानते हैं कि अदारा पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन से इल्हाक शुदा है। जो बेसिकली जो सहूलियात हैं वो हमारी, जो मैं समझता हूँ जो बच्चों को हम जो बेसिक सहूलियात दे सकते हैं वो है क्वालिटी ऑफ एजुकेशन। वो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन कैसे आ सकती है? वो एक क्वालिफाइड असातिज़ा हो सकते हैं और एक एक्सपीरियंस टीचर्स हो सकते हैं। हम लोगों ने जो सबसे ज़्यादा फोकस किया वो बच्चों की नीड्स को देखते हुए, वो हम लोगों ने बच्चों की क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को देखते हुए हमने क्वालिफाइड टीचर्स का अरेंज रखा और हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह मास्टर जो साज़ा हैं वो मास्टर होल्डर हैं और MSc लेवल के साज़ा हैं जो हमारे बच्चों को तालीम के ज़ेवर से आरास्ता कर रहे हैं। क्वालिटी, इसके अलावा जो फैसिलिटी, जो हमारी सहूलियात हैं हमारे स्कूल के हवाले से, वो हम एक बहुत बड़ा जो हम लोग समझते हैं कि जो सहूलियत में से एक बात है वो है इन्वायरमेंट। जो नीट एंड क्लीन हम लोग बच्चों को इन्वायरमेंट प्रोवाइड कर रहे हैं। अपने जो हमारा अदारा है वो अल मुस्तफ़ा स्टैंडर्ड मिडिल स्कूल, ये 15 रूम पर मुश्तमिल है और जो हम लोगों ने इनका इंफ्रास्ट्रक्चर रखा वो नीट एंड क्लीन है और यहाँ पे जो जब भी इन्वायरमेंट अच्छा होता है उसमें बच्चा ग्रो करता है, बच्चे की इंटेलेक्चुअल जो है वो अप्रोच जो है वो इन्हांस होती है। ये डिपेंड करता है इन्वायरमेंट,
انوائرمنٹ کے اوپر ہم لوگوں نے فوکس کیا ہے اور بچوں کو ہم لوگوں نے بیٹر انوائرمنٹ دیا. باقی جو دوسری سہولیات ہیں بچوں کو ایک کولڈ ڈرنک کے ٹھنڈا پانی کے حوالے سے بات ہے, وہ ہم نے بچوں کو ٹھنڈا پانی الیکٹرک واٹر کولر کا رینج اور اگر لائٹ چلی جاتی ہے تو اس حوالے سے آپ نے کیا ہاں اس کے حوالے سے بھی ہمارا ایک بہت بڑا ہم نے ایک یو پی ایس رکھا ہے جو اپروکسیمیٹلی 4 یا 5 گھنٹے کا وہ بیک اپ دیتا ہے. اس کے علاوہ بھی ہمارے پاس جنریٹر بھی اویلیبل ہے. یہ سارا کام جو اتنی سہولیات ہم لوگ دے رہے ہیں یہ پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کا ہی ایک سبب بنا, جس کی جو فائنانشیل جو بیک بون ہوتی فار بیسک نیڈ, فائنینشیل از دا بیسک نیڈ فار دا لائف. جیسے آپ جانتے ہیں کہ پیسہ بہت ضروری ہے, کسی کام کے لیے بھی کوئی بھی کام کریں اس کے لیے پیسہ ہونا بہت ضروری ہے. اگر پیسہ نہیں ہے تو اس کے بعد کوئی کام نہیں کر سکتے. اس کے لیے جو مالی معاونت تھی وہ ہماری پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کی تھی. اس کے ساتھ ساتھ یہ سارا جو بھی سہولیات ہیں, ہم اچھا بچوں کو فرنیچر پرووائڈ کر رہے ہیں, بچوں کو ٹھنڈا پانی مہیا کر رہے ہیں, بچوں کو اچھی کوالٹی ایجوکیشن دے رہے ہیں, بچوں کو یعنی کہ ہم لوگ انوائرمنٹ اچھا پرووائڈ کر رہے ہیں. یعنی بیسک نیڈ جتنی بھی ضروریات ہوتی ہیں وہ ہم بچوں کو پرووائڈ کر رہے ہیں. المصطفیٰ جو ہے نا اسٹینڈرڈ مڈل اسکول میں کل کتنی تعداد ہے بچوں کی؟ جی ہمارے پاس جو اس وقت آن دا اسپاٹ جو ہماری کرنٹلی انرولمنٹ ہے وہ ہے ابو 500, جو کہ ہمارے پاس 9th 10th کی تعداد بھی اپروکسیمیٹلی وہ 50 ابو 50 ہے جو ہم بچوں کو ایجوکیشن پرووائڈ کر رہے ہیں. 9th اور 10th کی جو ہماری کلاسز ہیں وہ ہم پرووائڈ کر رہے ہیں. اپروکسیمیٹلی ٹوٹل نرسری سے لے کر میٹرک تک ہماری ابو 500 سے میں. آپ سے آخری سوال ہے, کیا یہاں میٹرک کلاسز کی ضرورت ہے بچوں اور بچیوں کے لیے؟ جی ہائی صاحب بالکل یہاں میٹرک کلاسز کی ضرورت ہے. بیکورڈ ایریا ہونے کی حیثیت سے یہاں 4-5 کلومیٹر کے ریڈیس کے راؤنڈ اباؤٹ میں یہاں کوئی ہائی اسکول نہیں ہے, کوئی جس کی وجہ سے بچے تعلیم سے وہ محروم ہو جاتے ہیں. اور یہ بہت بڑا ہمارا بولڈ سٹیپ تھا میٹرک کلاسز لگانے کا, جس کی وجہ سے یہاں بچے جو ہیں میٹرک کلاس تک تعلیم حاصل کر رہے ہیں. بالکل یہاں بچیوں کے خاص طور پہ بچیوں کے لیے تو بہت ضروری تھا جو تعلیم میٹرک کی کلاس تک حاصل کرنا. اچھا, بستی نوازہ آباد شاہپور شریف کے لوگوں کے لیے آپ کا ایز اے پرنسپل کیا میسیج ہے؟ جی میرا آپ کے چینل کے توسط سے میرا اس علاقے کے لوگوں کو یہ میسیج ہے کہ اپنے بچوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کریں. اور کیونکہ ہم لوگ ایک متوسط فیملی سے ہم بلانگ کرتے ہیں, ہمارا ایک واحد ہی راستہ ہے جس کے ذریعے ہم لوگ امپرومنٹ کر سکتے ہیں, وہ ایجوکیشن ہے. اور کئی خاندان سنور سکتے ہیں وہ ہے ایجوکیشن, اور ایک ہی راستہ ہے ایجوکیشن. جیسے کہ ہماری گورنمنٹ بھی اس کے اوپر فوکس کر رہی ہے ایجوکیشن کو پرووائڈ کرنے میں, اور ہمیں بھی چاہیے, ہمارے پیرنٹس کو بھی چاہیے, ہمیں ایز اے مسلمس ایز اے پاکستانی ہونے کی حیثیت سے ہمیں چاہیے کہ ہم بھی اپنے بچوں کو زیادہ سے زیادہ تعلیم کے زیور سے آراستہ کریں. جی یہ تھے ہمارے آج کے گیسٹ پرنسپل محمد ظفر پنوار المصطفیٰ اسٹینڈرڈ مڈل اسکول کے, اور ان کا یہی کہنا ہے کہ کامیاب ملکوں کی صفوں میں کھڑے ہونے کے لیے والدین کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کی تعلیم پہ زور دیں اور بچوں کو اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم حاصل کروائیں. اگلے پروگرام تک دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.